बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं निगहबान पाकिस्तान और पस पर्दा सच ऑफिशियल। मैं हूं मुनीर शाह। इसी तरह हमारे फेसबुक वगैरह भी हैं। टॉपिक हमारा है सोशल मीडिया। एक आपको दिखाते हैं, स्ट्राइक ना लग जाए। हम प्रोग्राम ठीक हो जाएगा, जहनों को ठीक करना पड़ता है, तब्दीली आ रही है और मुकम्मल तब्दीली। इसे बलूचिस्तान पर आप क्यों सोचते हैं? इसलिए हमारा बड़ा दुखती रह गया, तकलीफ होती है कि वहाँ लोगों को क्यों इतना तंग किया जा रहा है, खुशहाली क्यों नहीं? अरे बाबा, दुखती रग 4 इंसान है। सदर पाकिस्तान इंसान मिल जाए तो, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इंसान मिल जाए, आर्मी चीफ इंसान मिल जाए, चीफ जस्टिस पाकिस्तान इंसान, 4 इंसान दे दो पाकिस्तान का, हर जगह पूरी दुनिया के लिए खुशहाल। अब इंसान वाला मामला नहीं है ना, ये चक्कर है। 4 इंसान दे दो। चलो जी, हंस हंस के यही इनका कंजर खाना खोला हुआ। जितना हंसेगी लोग पसंद करेंगे। और ये वो चौथा खसम अतीका ओडो की तरफ उठा रही है। और बच्चे भी हो गए, तो बस इसी तरह करके अगर तुझे इतनी आ गई है बात। ये और फ़तेह मोहम्मद हुसैनी इसका नाम है, पीपल पार्टी से लिंक है इसका। सरदारी सदर था, इंसान इसका मतलब इंसान नहीं था वो। पहले गिलानी वज़ीर आज़म था, इंसान नहीं था वो। राजा रेंटल वज़ीर आज़म था, इंसान नहीं था वो। 2 तो आ गए थे आपके पास, तीसरा चलो क्या नहीं था। उस वक्त आपने बलूचिस्तान के लिए किया बलूचिस्तान में वो कोई कह रहा 70, कोई कहता 60 कबाइल हैं, बस वही गुजर मज़र करते हैं उसी तरह बस गुजारा। कुछ भी नहीं, नो कमर्स, इनके बस बढ़ के ही होते हैं। ये ऐसे को बुला लेते हैं, याश है बहुत बड़ा, तो वैसे ही वो आगे से बाजारी औरत मिली भी थी। तो क्या मैं आपको भी दिखाते हैं। अरशद शरीफ ने एक किया था, स्ट्राइक ना लग जाए, पहले देखता हूँ अगर बयान। लियाकत अली खान की बाद में असैसिनेशन हो गया और सईद अकबर उसको भी मार दिया गया, और फिर जो इन्वेस्टिगेशंस का ट्रेल था वो बिल्कुल कोल्ड हो गया, और फिर कुछ नहीं पता लगा कि ये साजिश लियाकत अली खान को मारने की किसने की थी। और लियाकत अली खान उनको बाकायदा कत्ल कर दिया गया। बाद में कुछ इतलात भी आई इस हवाले से, क्योंकि पेंशन का सिलसिला भी एक जारी रहा था, जिस पुलिस वाले ने उसको सईद अकबर को मारा था, और तहकीकात इस हवाले से मजीद आगे ना बढ़ सकी। जब हम पाकिस्तान में नाज़रीन ये सिलसिला देखते हैं तो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बहन मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने जनरल अयूब खान, जो उस वक्त के मिलिट्री डिक्टेटर थे, उनके खिलाफ इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया। तो जिस तरह इमरान खान की लाइव तकारीर पे बाकायदा पाबंदी लगा दी गई है, उसी तरह कायद आज़म की बहन फातिमा जिन्ना के ऊपर भी रेडियो पाकिस्तान पे जो उनकी तकारीर नशर होती थी पाबंदी थी, और जो 1-2 तकरीरें नशर हुई उसको बाकायदा सेंसर किया गया। और सेंसर करने की वजह ये थी कि मोहतरमा फातिमा जिन्ना उस वक्त की हुकूमत यानी जनरल अयूब खान को क्रिटिसाइज करती थी। मोहतरमा फातिमा जिन्ना का इंतकाल हुआ 9 जुलाई 1967 को, और इस हवाले से जो अखबारात में नाज़रीन खबरें छपी उसमें कहा गया कि मोहतरमा फातिमा जिन्ना का जो इंतकाल है वो इंतहाई मशकूक हालात में हुआ। मैं सिर्फ एक खबर आपको पढ़ के बता देता हूँ। उसके मुताबिक उर्दू रोजनामे में यह खबर शाया हुई कि मोहतरमा फातिमा जिन्ना को कत्ल किया गया है। इस खबर में गुस्ल देने वालों के बयानात भी शामिल हुए, जिसमें हिदायत अली उर्फ कल्लू गुस्साल ने यह कहा था कि मोहतरमा फातिमा जिन्ना के जिस्म पर जख्मों के गहरे निशानात थे, उनके पेट में सुराख भी था जिससे खून और पीप बह रही थी। और गुस्साल ने कहा था कि मोहतरमा के खून आलूद कपड़े उसके पास मौजूद हैं, लेकिन उस वक्त की हुकूमत ने ना तो इसकी तरदीद की और ना ही इस मामले में इंक्वायरी की हिदायत की गई। इसके अलावा इस मामले की दीगर गुस्सालों ने भी तस्दीक की थी। गुलाम सरवर मलिक, जिन्होंने बाकायदा अदालत में इस हवाले से पिटीशन भी की थी कि इसकी तहकीकात की जाए, ने इस सिलसिले में अखबारात की कॉपियां भी सबूत के तौर पर अदालत में पेश की हैं। उन्होंने अपनी दरख्वास्त के आखिर में अदालत से दरख्वास्त की है कि वो अपने खसूसी इख्तियारात को बरुए कार लाते हुए मज़कूरा बाला हक़ाइक़ की रोशनी में अदालती तहकीकात करे इस मुकदमे में, और दीगर इसकी तफसीलात है। लेकिन उस वक्त की हुकूमत ने ये तहकीकात नहीं की, और कायद आज़म की बहन मोहतरमा फातिमा जिन्ना इन हालात में उनका इंतकाल हुआ। जिस वक्त उनकी आखिरी रसूमात थी उस वक्त भी जो वहाँ पे माहौल बना, बाकायदा तौर पे उनकी बॉडी के करीब आवाम जो उनका आखिरी दीदार करना चाहती थी उनको करीब नहीं आने दिया। तारीख का पहिया नाज़रीन जब घूमता गया तो हमने देखा कि और भी बहुत सारे, लेकिन मैं सिर्फ जान को जो खतरे की बात है उस हवाले से तारीख के तनाजुर में आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ।
یہ میں نے سنانا نہیں تھا، اس وجہ سے سنایا، اس میں 2 پوائنٹ ہیں خاص کر۔ پہلی بات ہے، عورت کو مرد کسی بھی حالت میں غسل نہیں دے سکتا، اپنی بیوی کو بھی نہیں، مرد اپنی بیوی کو بھی نہیں غسل دے سکتا۔ جب وہ مر گئی تو اس کا جو ہے نا جو نکاح تھا وہ ختم ہو گیا، وہ اس کے لیے غیر محرم ہو گیا۔ متفق علیہ آپ کو بتا رہا ہوں، وہ تو یہ ایک غسال فلانا فلانا اس نے دیا، تنی میں سے پیپ نکل رہی تھی وغیرہ وغیرہ، اس طرح کا بڑا دکھ ہوتا ہے۔ کتنا پڑھا لکھا بندہ بھی اتنی بڑی غلطی کر جائے گا؟ یہ بھی بس عمران خان کی طرح بلکہ گولی کھا کے تو شروع ہو جاتے۔ پہلے تحقیق کرانی چاہیے، آپ نے بھی کمنٹس دینا ہے کہ جی یہ عورت کو مرد غسل دے سکتا، کسی بھی حالت میں بھی نہیں، حتیٰ کہ کوئی مرد نہیں ہے تو بغیر غسل کے بھی چلا جاتی ہے، دفنا دیا جاتا ہے۔ یہاں پہ بات ہو گئی، عورت کو ہمیشہ عورت ہی غسل دے گی ڈیڈ باڈی کو۔ ایک تو یہ یورپ تھوڑی ہے گا جو مرضی ادھر ہاؤس ماسٹر وہ ہاؤس کیپر ہوتا ہے جو وہی دے دیتا، مشین میں ڈالتے ہیں، اندر سے تل کے وہ ڈیڈ باڈی بندھی ہوئی ہوتی ہے، اندر گھوم جاتی ہے، اور جس طرح یہ کاروں کے برش لگے ہوتے ہیں اس طرح آتے ہیں، تو وہ چنگی طرح 10-15 منٹ دھوتے ہیں، وہ مطلب کہ جن کے بال بھی نازک ہیں نا سر کے، تو وہ بھی چڑھ جاتے ہیں تو نکل کے تو آ جاتا ہے، اس طرح یہاں پہ غسل دیا جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے مجھے بڑا دکھ ہوا، اور میں بتاتا ہوں، چلو بتا ہی دیتے ہیں ہم، تاریخ کو مسخ نہیں کرنا، جو مسخ کرو گے تو میری 751 آئے گی اس کے ساتھ۔ اس کو غسل دینے والوں میں وہ پاکستان کے پہلے فارن منسٹر کی بیوی بھی شامل تھی، سر ظفر اللہ خان کی بیگم بھی غسل دینے والوں میں شامل تھی، ایک بات۔ دوسرا، ان کی فاطمہ جناح کی فائنینشیل مدد بھی وہ کرتی تھی وہ عورت، وہ بھی مر گئی تو پیٹ پیچھے میں احمد میر کی طرح تو نہیں، لیکن تاریخ کی کتابوں میں ہے، ان کے قادیانیوں کی تاریخ کی کتابوں میں ہے کہ وہ محترمہ سر ظفر اللہ خان کی بیگم صاحبہ فاطمہ جناح کی فائنینشلی مدد کرتی تھی، اور قادیانیوں اندر خانے اس کو سپورٹ بھی کیا تھا قادیانیوں نے، تو انہوں نے غسل ایک دیا تھا، میں ذکر نہیں کرنا تھا تو اس وجہ سے میں نے کیا۔ تو یہ بھی ان کو سوچنا چاہیے کہ اگر کوئی اگلے، میں نے کمنٹس میں لکھ دیا، آپ پڑھ سکتے ہیں۔ ایک اور اس نے آگے بات کی، وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو، ان کو ملٹری ڈکٹیٹر جنرل ضیاء الحق نے ان کی حکومت ختم کی، اور جب انہیں پھانسی دی گئی تو تاریخ اسے عدالتی قتل کے نام سے یاد رکھتی ہے، اور متعدد سابق جج صاحبان نے یہ کہا کہ وہ عدالتی قتل تھا۔ اس حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں پیپلز پارٹی کے دور میں ایک ریویو پٹیشن بھی فائل کی گئی کہ اس جوڈیشل فیصلے کو ریویو کیا جائے۔ وہ پٹیشن آج تک وہاں پہ پینڈنگ ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کے بعد ناظرین ہم دیکھتے ہیں کہ مرتضیٰ بھٹو جو ان کے صاحبزادے تھے، جنہوں نے جنرل ضیاء الحق کی ڈکٹیٹرشپ کے خلاف باقاعدہ جد و جہد کی، انہیں اس وقت قتل کیا گیا جب محترمہ بے نظیر بھٹو خود ایک سٹنگ وزیر اعظم تھیں، اور اتفاق کی بات یہ ہے کہ اس کی تحقیقات پوری طرح سے نہ ہو سکی، بلکہ نہ صرف یہ، اس میں جو چند پولیس افسران ملوث تھے انہیں بعد میں ان کو پروموشنز بھی بعد میں دی گئیں۔ تاریخ کا پہیہ جب گھومتا ہے ناظرین تو ہم آگے آتے ہیں محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ، انہیں بھی 2007 میں شہید کر دیا گیا، اور یہاں بھی ہم جب تحقیقات دیکھتے ہیں تو اس میں جو پروسیکیوٹر تھے، جو چند اہم گواہان تھے، انہیں بھی قتل کر دیا گیا، اور وہ ٹریل بھی وہاں پہ جا کے ختم ہو گیا۔ تو اب ناظرین جو اگلا لائے عمل عمران خان جو بھی دے، لیکن آئی ایم ایف نے اپنی رپورٹس میں پاکستان کے حوالے سے اسیسمنٹس میں ایک بات کی ہے کہ پاکستان کے معاشی حالات سری لنکا سے مختلف نہیں ہیں، اور پاکستان بڑی تیزی سے معاشی طور پر سری لنکا بننے کی طرف جا رہا ہے۔ عمران خان نے بھی حالیہ سمیع ابراہیم کو ایک انٹرویو میں کہا کہ پاکستان میں سری لنکا نہیں، اب سری لنکا پلس والے حالات ہیں، اور ابھی تک یہ کریڈٹ ہمیں عمران خان کو دینا پڑے گا کہ انہوں نے عوام کا جو غم و غصہ ہے، جس طرح سے ان کی حکومت ایک باقاعدہ سازش کے تحت برطرف کی گئی جس میں اندرونی اور بیرونی سہولت کار ملوث تھے، اس پہ اپنے غم و غصے کا اظہار پچھلے 6 ماہ سے کرتے آ رہے ہیں۔ آج پاکستان کے 50 شہروں میں انہوں نے اپنے غم و غصے کا اظہار کیا، اور عوام کا جو مینڈیٹ ہے اسے باقاعدہ طور پہ سیبوٹاج کرنے کی جو پچھلے 75 سال سے تاریخ چلی آ رہی ہے، اس تاریخ کو جب ہم دیکھتے ہیں تو پاکستانی عوام کہہ رہی ہے کہ بس اب بہت ہو گیا، اور اس کا کریڈٹ بھی عمران خان کو ہی جائے گا کہ جو انہوں نے قوم کو ایک شعور دیا ہے، اور جو ہر جلسے میں وہ کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। ला से जब बात शुरू होती है, नहीं अल्लाह के सिवा कोई माबूद, तो जमीन पे जितने नाखुदा बने जो ये समझते हैं कि लोगों की जिंदगियों के फैसले कर सकते हैं, लोगों के अवाम के लीडरान की जिंदगियों के फैसले कर सकते हैं, उनके लिए ये बहुत बड़ा मैसेज है कि पाकिस्तानी कौम चाहे ये भी इसका था। यहाँ पे इसके तनकीदी जायज़ा भी तो हमने लेना, हम आपको सही बात बताएंगे। डॉक्टर शुएब सडल, उसका भाई मेरे साथ अभी बैंक में था। वो हम मॉडल टाउन में एक दफ़ा बैठे चाय शाय पी, वहाँ पे डॉक्टर शुएब सडल ने कहा था इंटेलिजेंस उस वक्त की ISI फ़रूक लगारी और आसिफ जरदारी ने मिल के ये करवाया और सबको पता। उसने कहा मुझे रिपोर्ट मेरे से मांगी थी, मैंने लिख के दे दी, कड़म हो गई। दूसरी बात, कभी इसने आज तक पीपल पार्टी ने कहा वो दरख्वास्त एक फेंकी हुई है सुप्रीम कोर्ट के पास, इतना रशों से क्या ज़रूरत पड़ी, आ बैल मुझे मार। कोई इन्होंने कभी अपनी दरख्वास्त से जरदारी की, फटाफट अर्जेंट लगवा लेते, आज दरख्वास्त दी कल मुकदमा लेके, तो उसकी भी कभी लगवाए ना। वो पड़ी हुई है तो पड़ी हुई, कभी नहीं गया। वो खोसा भी नहीं कभी गया जो डांस पार्टी वाला, और वो रबानी गुत वाला, ये भी नहीं कभी जाएंगे। इनमें और भी कितने वकला पाकिस्तान बार कौंसिल भी नहीं गई। नए आए चैनल को सब्सक्राइब भी करें। फॉरवर्ड पाकिस्तान।